اگر آپ ہمارے چینل پہ نئے ہیں تو جلدی سے جا کے سبسکرائب کا بٹن دبا دیں اور بیل آئیکن کا بٹن دبانا بالکل بھی مت بھولیے گا۔ ذکر سرکار دو جہاں کے دوپہر، ذکر سرکار دو جہاں کے دوپہر، دور دل کا غبار ہونا ہے۔ پھول گلزار میں کھلیں گے ضرور، پھول گلزار میں کھلیں گے ضرور، اس فضا کو بہار ہونا ہے۔ آپ کے جان نثار لوگوں نے، آپ کے جان نثار لوگوں نے چاند کا تیر شمار ہونا ہے۔ آپ کے جان نثار لوگوں نے چاند کا تیر شمار ہونا ہے۔ مختصر کلام پیش کریں، حوالہ سے گریز کریں اور ترنم سلام ہدایت کے نام۔ اب میں گزارش کروں گی پروفیسر افضل شاہ صاحب سے تشریف لائیں اور اپنا کلام پیش کریں۔ اسی مہینے کے حوالے سے یہ آرزو ہے کہ میرا آقا مجھے بلائے اسی مہینے، یہ آرزو ہے کہ میرا آقا مجھے بلائے اسی مہینے، یہ مجدائے جاں فضا بھی مجھ کو صبا سنائے اسی مہینے۔ یہ آرزو ہے کہ میرا آقا مجھے بلائے اسی مہینے، یہ مجدائے جاں فضا بھی مجھ کو صبا سنائے اسی مہینے۔ اور رواں ہے آنکھوں سے اشک کے فرقت، کہاں دیارے نبی کہاں میں، رواں ہے آنکھوں سے اشک فرقت، کہاں دیارے نبی کہاں میں، مگر وہ چاہے تو کیا جب ہے خدا دکھائے اسی مہینے۔ کہاں دیارے نبی کہاں میں، مگر وہ چاہے تو کیا جب ہے خدا دکھائے اسی مہینے۔ اور نزول قرآن کا یہ مہینہ ہر ایک مہینے سے ہے مقدس، نزول قرآن کا یہ مہینہ ہر ایک مہینے سے ہے مقدس، خدا سے اپنے گناہ انسان بخشوائے اسی مہینے۔ ہر ایک زیر منہمک ہے نبی کی توصیف میں مسلسل، ہر ایک زیر منہمک ہے نبی کی توصیف میں مسلسل، جو نعت پڑھنے کا لطف ہم کو بھی کیوں نہ آئے اسی مہینے۔ بھٹکنے والوں کی رہبری کے لیے ہے یہ ایک چراغ منزل، بھٹکنے والوں کی رہبری کے لیے ہے یہ ایک چراغ منزل، کوئی جو خود کو بدلنا چاہے وہ فیض پائے اسی مہینے۔ اور خدا نے توفیق جس کو دی ہو ادا کرے شکر وہ خدا کا، خدا نے توفیق جس کو دی ہو ادا کرے شکر وہ خدا کا، نبی کی مسجد میں جا کے اپنی چبی چھپائے ایسی مہینے۔ اسیر ہوتے ہیں سارے شیطان تاکہ بہکا سکے نہ ہم کو، عمل یہ مخصوص ہے کہ انسان فلاح پائے اسی مہینے۔ یہ ملک اور یہ پہاڑ دریا، یہ کھیت یہ گلستاں یہ نہریں، یہ ملک اور یہ پہاڑ دریا، یہ کھیت یہ گلستاں یہ نہریں، خدا کی رحمت نبی کے صدقے میں ہم نے پائے اسی مہینے۔ وہ کاش اس کی مراد پوری ملے اسے ساتھ حضوری،
खुदा करे नात उनकी अफसल उन्हें सुनाए इसी महीने। वो काश उसकी मुराद पूरी मिले उसे साथे रसूले, खुदा करे नात उनकी अफसल उन्हें सुनाए इसी महीने। अब गुजारिश करूँगी नियाज़मंदान कराची के मोहतमिद उमूर जनाब अमीर सुमन साहब से तशरीफ लाने बुलाया गया पेश। तमाम शुरे के नाम से बहुत ज़माना गुजारिश है कि वक्त होगा तो मैं उनको जितनी भी रसूल की सलाह करें उनको कम है, तो लेकिन मैं अपनी गुजारिश है कि हम चाहते हैं कि सब जो है रसूल का कलाम पेश करें। तवाना के कलाम से ज़रा सा कुछ आप फरमाएं और 5 शेर में अगर इत्तिफा कर दें तो ये बहुत बेहतर होगा। मैं आपसे आपका मतलब दुआमत रहे मेरे नाम मोहम्मद, दुआमत रहे मेरे नाम मोहम्मद, पढ़ूं में दुरूद और सलाम दुआमत रहे मेरे नाम मोहम्मद, पढ़ूं में दुरूद और सलाम मोहम्मद। और कभी फर्श पर था मकाम मोहम्मद, कभी फर्श पर था मकाम मोहम्मद, कभी अर्श पर था क़याम मोहम्मद। और मुअत्तिब फरिश्ते थे, मुअत्तिब फरिश्ते थे मेराज की शब, मुअत्तिब फरिश्ते थे मेराज की शब, खुदा ने दिया एहतराम मोहम्मद। और लिसाने मोहम्मद खुदा की जुबान है, लिसाने मोहम्मद खुदा की जुबान है, कलाम खुदा है कलाम मोहम्मद, कलाम खुदा है कलाम मोहम्मद। और जो खादिम है उनका है इज्जत उसी की, जो खादिम है उनका है इज्जत उसी की, है शाहों से अफजल गुलाम मोहम्मद, है शाहों से अफजल गुलाम मोहम्मद। और अज़ल से चला है अबद तक चलेगा, निज़ाम खुदा है निज़ाम मोहम्मद। मतलब मैं सरशार हूँ बादाए मार्फत से, मैं सरशार हूँ बादाए मार्फत से, सुखन की रहा हूँ मैं जाम मोहम्मद। दुआमत रहे मेरे नाम मोहम्मद, पढ़ूं मैं दुरूद और सलाम और जनाब यासिर सईद सिद्दीकी साहब मौजूद हैं, आपको दावत करने के लिए यासिर सईद सिद्दीकी साहब। अशकों ने दिया साथ मदीने के सफर में, अशकों ने दिया साथ मदीने के सफर में, होती रही बरसात मदीने के अशकों ने दिया साथ मदीने के सफर में, होती रही बरसात मदीने के सफर में। और क्या लेके गया साथ में, क्या लेके लौटा, क्या लेके गया साथ में, क्या लेके लौटा, बदले मेरे हालात मदीने के सफर में। क्या लेके गया साथ में, क्या लेके लौटा, बदले मेरे हालात मदीने के सफर में। और उस रात के जैसी तो कोई रात नहीं थी, उस रात के जैसी तो कोई रात नहीं थी, गुजरी थी जो एक रात मदीने में। गुजरी थी जो एक रात मदीने के सफर में। खुशबुए मदीना मुझे आने लगी यकदम, खुशबुए मदीना मुझे आने लगी यकदम, आया जो ही मिकात मदीने के सफर में। मदीना मुझे आने लगी, आया जो ही मिकात मदीने
یہ درد نہیں چہرے پہ، یہ خاک شفا ہے. یہ درد نہیں چہرے پہ، یہ خاک شفا ہے. مجھ کو ملی سوغات مدینے کے سفر میں. سبحان اللہ سبحان اللہ. یہ درد نہیں چہرے پہ، یہ خاک شفا ہے. مجھ کو ملی سوغات مدینے کے سفر میں، اور مجھ پر میرے آقا نے کرم کیسا کیا ہے. مجھ پر میرے آقا نے کرم کیسا کیا ہے. پڑھتا ہی رہا نعت مدینے کے رات کے جیسی تو کوئی رات نہیں ہے. اتنی کی جو ایک رات مدینے کی. فرش کی زینت عرش کی رحمت، فرش کی زینت عرش کی رحمت، صلی اللہ علیہ وسلم. باغ عنایت باغ رحمت، صلی اللہ علیہ وسلم. روشن روشن تابا بندہ بندہ سرور عالم. آپ کی صورت آپ کی سیرت، آپ کی صورت آپ کی سیرت، صلی اللہ علیہ وسلم. عرش بری پر رب کے پہلوان، محسن اعظم ہادی برحق. اللہ اللہ آپ کی عظمت، صلی اللہ علیہ وسلم. بڑھ نہیں سکتی میری جانب گردش دوران دیکھ رہی ہوں. آپ کا مجھ پر دستے شفقت، صلی اللہ علیہ وسلم. میری الفت میری چاہت میرا رستہ میری منزل، میری عبادت میری ریاضت، صلی اللہ علیہ وسلم. اس میں گرائی نعت کی صورت، ملتے زباں ہے لمحہ لمحہ. یہ تو ہے شہ ناز کی دولت، یہ تو ہے شہ ناز کی دولت، صلی اللہ علیہ وسلم. فرش کی زینت. عمدہ سیاستدان صوبہ اسمبلی کے سابق جناب خالد
ताज़ मिलती है और जनाब तारिक शाह तशरीफ लाए हैं तो हम आपको खुश आमदीद करते हैं। मैं गुजारिश करूँगी जनाब डॉक्टर इकबाल शाह साहब से तशरीफ लाने का काम कीजिए। जुबान पे मेरे नबी है, जुबान पे मेरे नबी है, उसी की बख्शिश ये जिंदगी है। वो जिसकी खातिर जहां बने हैं, वो जिसकी खातिर जहां बने हैं, जमीन बनी आसमां बने हैं, उसी के निधन लबे समन पर, उसी के निधन लबे समन पर, उसी की रहमत हर एक चमन पर, वो अवरे बारा की ताजगी है, जुबान पे मेरे नबी है, उसी की खातिर से अमर गुल है, उसी की खातिर से अमर गुल है, उसी के निधन की मुझको धुन है, उसी की शौकत के सब कसीदे, उसी की शौकत के सब कसीदे, उसी से मंसूब सब अकीदे, हवा पे उसकी ही नगमती है, जुबान पे मेरे नबी है। वो मेरा हामी, वो मेरा हामी, वो मेरा यावर, वो मेरा हामी, वो मेरा यावर, नहीं है कोई भी उससे बेहतर, उससे है मेरी जिक्र हरदम, इलाज भी है वही है मरहम, रहे कलम में वो रोशनी है, रहे कलम में वो रोशनी है, जुबान पे मेरे नबी है, जुबान पे मेरे नबी है। अब जनाब शायद शहाब साहब से दरख्वास्त है जो तशरीफ लाए, जनाब शायद साहब। अस्सलाम वालेकुम। हर चमन आपका, हर गली आपकी, हर चमन आपका, हर गली आपकी, हर चमन आपका, हर गली आपकी, सारे आलम में है रोशनी आपकी। हर चमन आपका, हर गली आपकी, सारे आलम में है रोशनी आपकी, और सारे नबियों में आलम, सारे नबियों में आला मकाम आपका, सारे नबियों में है रहबरी आपकी, सारे नबियों में आला मकाम आपका, सारे नबियों में है रहबरी आपकी, सारी दुनिया आप ही के लिए, सारी दुनिया बनी आप ही के लिए, एक ही मगर साथी आपकी, सारी दुनिया बनी आप ही के लिए, सारी दुनिया बनी आप ही के लिए, हमने देखी मगर सादगी आपकी। और आप आपा है मैं आपका हूँ गुलाम, आप आपा है मैं आपका हूँ गुलाम, मेरे जीवन की है हर घड़ी आपकी, मेरे जीवन की है हर घड़ी आपकी। और आप तो अब तो आपा मदीने बुला ले भाई, अब तो आपा मदीने बुला ले मुझे, मैं करूँगा वहीं लौट ही आपकी। अब तो आपका नसीब भाई, अब तो आपा बुला ले मदीने, अब तो आपा बुला ले मदीने मुझे, मैं करूँगा वहीं नौकरी आपकी। और है नबी के गुलामों का अदना गुलाम, है नबी के गुलामों का अदना गुलाम, तब ये किस्मत है शायद बड़ी आपकी। है नबी के गुलामों का अदना गुलाम, है नबी के गुलामों का अदना गुलाम, तब ये किस्मत है शायद बड़ी आपकी। हर चमन आपका, हर गली आपकी, सारे आलम में है रोशनी आपकी।
से कि तशरीफ लाएं और अपना नाम बताएं। सबसे पहले तो हमारे बातें करना होगा यहाँ पर नानी राजी और आर्ट्स काउंसिल को एक दावत करने के लिए क्योंकि वक्त हमने हैदराबाद से सफर किया है उसे मैं एक कथा बारगाह रिसालत में पेश करूँगा आपसे जानना चाहूँगा कि हुआ है नात की सूरत में हासिल, हुआ है नात की सूरत में हासिल मुझे उस वक्त इनाम मोहम्मद, हुआ है नात की सूरत में हासिल मुझे उस वक्त इनाम मोहम्मद। वर्क को चूम कर यारो अदब से, वर्क को चूम कर यारो अदब से कलम में जब लिखा नामे मोहम्मद। हुआ है नात की सूरत में हासिल मुझे उस वक्त इनाम मोहम्मद। वर्क को चूम कर यारो अदब से कलम में जब लिखा नामे मोहम्मद। गुजारिश करूँगी जनाब साहिबजादा अतीकुर रहमान अतीक साहब से तशरीफ लाए और बारगाह रिसालत में आपके रसूल रसूल का नजराना पेश नजर में उनका दर उनकी नहीं नजर में उनका दर उनकी गली है इसलिए तो रोशनी भी रोशनी नजर में उनका दर उनकी गली है इसलिए रोशनी भी रोशनी है। नजर ऐसे नजारे नजर ऐसे नजारे ढूंढती है जहाँ रहमत बरसती हर घड़ी है। नजर ऐसे नजारे ढूंढती है जहाँ रहमत बरसती हर घड़ी है। और ख्यालों में मदीने जा रहा हूँ, ख्यालों में मदीने जा रहा हूँ, दरे आका पे मेरी हाज़िरी ख्यालों में मदीने जा रहा हूँ, दरे आका पे मेरी हाज़िरी है। वो जिसके वास्ते आलम बनाए, वो जिसके वास्ते आलम बनाए, वो बस मेरा नबी मेरा नबी है। जिसके वास्ते आलम बनाए, वो बस मेरा नबी मेरा नबी है। और जहाँ मरने की ख्वाहिश है सभी, जहाँ मरने की ख्वाहिश है सभी को, वहाँ तो जिंदगी की जिंदगी हुजूरी में रहूं दिन रात आका, हुजूरी में रहूं दिन रात आका, ये किस्मत है तो रश्के जिंदगी है। हुजूरी में रहूं दिन रात आका, ये किस्मत हो तो रश्के जिंदगी है। और वही तो रहमतुल लिल आलमीन है, वही तो रहमतुल लिल आलमीन है। जुबान पे जिक्र जिनका हर घड़ी है, वही तो रहमतुल लिल आलमीन है। जुबान पे जिक्र जिनका हर घड़ी है। और फरिश्ते ये कह रहे हैं, फरिश्ते फरिश्ते ये कर रहे हैं, ये नाते मुस्तफा किसने फरिश्ते फरिश्ते ये कर रहे हैं, फरिश्ते ये कर रहे हैं, ये नाते मुस्तफा किसने लिखी है। लहन मेरा ये मेरी शायरी सब, लहन मेरा ये मेरी शायरी सब अतीक आका के सदक़े में मिली। लहन मेरा
کہ میری شاعری سب عتیق آقا کے صدقے میں ملی ہے، نظر میں ان قدر ان کی خیالوں میں مدینے جا رہا ہوں، درے آقا پہ میری حاضری ہمارے
جلانے کی ضرورت ہے جلانے کی ضرورت ہے اور خدا نے اس میں اتارا ہے عرش سے جس کی بڑی فضیلت ہے یہ جس کی بڑی فضیلت ہے نظر پہ چشم کرم ہو میں ایک خدا کرتا ہوں آپ یہ دیکھیں کہ دربار مستقبل میں بیٹھے یہ چہل پہل اور اس طرح سے گفتگو جو ہے آپ کی عبادتوں کو ضائع کر رہی ہے. اس عبادت کو آپ عبادت سمجھ کر کیونکہ نعت ہے آپ دیکھ رہے ہیں کہ نعت رسول مقبول پیش کی جا رہی ہے. آرام سے سنیں آسانی سے سنیں اور یقیناً آپ کو اس کے برکات و فضول حاصل ہوں. جناب شاہد نقوی صاحب سے گزارش ہے کہ تشریف لائیں اور آپ وقتی بدلتے سے کوشش تفکرات کے بادل چھٹے مدینے میں تفکرات کے بادل چھٹے مدینے میں شراب عشق کے ساغر بٹے مدینے میں اور تمام امور کا حاصل ہے صرف 4 ہی دن وہ 4 دن بھی بڑی جو کٹے مدینے میں جو محمد کی روشنی آئی جو محمد کی روشنی آئی لے کے پیغام زندگی آئی جو محمد کی روشنی آئی لے کے پیغام زندگی آئی لب پہ آیا درود و رحمت لب پہ آیا درود و رحمت آسمانوں سے زور دیا جناب حیدر حسین جلیسی صاحب سے گزارش تشریف دوستو ایک حدیث ہے جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا ذکر ہوتا ہے وہاں آپ موجود ہوتے ہیں. یہ دماغ میں رکھیں پھر آپ کی مرضی ہے کہ باتیں کریں کہ خاموشی سے ادب سے بیٹھے. آج سے نعت رسول مقبول میں پیش کروں گا. بسم اللہ الرحمن الرحیم کہ جب تو عالم کے نور ہوتے ہیں جب تو عالم کے نور
دیکھا حضور ہوتے ہیں اور حالت کہ وہ نہ ہوتے تو جانے کیا ہوتا، وہ نہ ہوتے تو جانے کیا ہوتا، مجھ سے اتنے قصور ہوتے۔ جلسی بھائی آپ نعت ہی گا کرو، کمال کر دیا، کمال حکم کے مطابق بادشاہ کہ ہماری نعت گوئی کا ہے، ہماری نعت گوئی کا ہے اس توحید سے رشتہ، ہماری نعت گوئی کا ہے اس توحید سے رشتہ، فروغ نعت سے قائم رہے تحمید سے رشتہ، ہماری نعت گوئی کا ہے اس توحید سے رشتہ، فروغ نعت سے قائم رہے تحمید سے رشتہ۔ میرے سرکار نے سب کچھ بتا کر یہ بتایا ہے، میرے سرکار نے سب کچھ بتا کر یہ بتایا ہے، مقام ابدیت میں صرف وہ توحید سے رشتہ۔ میرے سرکار نے سب کچھ بتا کر یہ بتایا ہے، میرے سرکار نے سب کچھ بتا کر یہ بتایا ہے، مقام ابدیت میں صرف وہ توحید سے رشتہ، مقام ابدیت میں صرف وہ توحید سے رشتہ۔ اور بنا چومے ادا کرنا کبھی ممکن نہیں ہوتا، بنا چومے ادا کرنا کبھی ممکن نہیں ہوتا، ہے ان کے نام کا جو میم پر تشدید سے رشتہ۔ بنا چومے ادا کرنا کبھی ممکن نہیں ہوتا، بنا چومے ادا کرنا کبھی ممکن نہیں ہوتا، ہے ان کے نام کا جو میم پر تشدید سے رشتہ۔ اور بتا کر ہم گناہگاروں کو بخشا ہے سکون بے حد، بتا کر ہم گناہگاروں کو بخشا ہے سکون بے حد، رجب شعبان رمضان المبارک عید سے رشتہ، بتا کر ہم گناہگاروں کو بخشا ہے سکون بے حد، رجب شعبان رمضان المبارک عید سے رشتہ۔ اور مدینے سے بلاوا آئے گا آسی، ذرا ٹھہرو، مدینے سے بلاوا آئے گا آسی، ذرا ٹھہرو، بس اپنے جذبے دل کا رکھو امید سے رشتہ۔ کمال صاحب تشریف رکھتے ہیں، آپ سے گزارش ہے۔ اس طرف بھی میرے آقا میرے مولا دیکھو، اس طرف بھی میرے آقا میرے مولا دیکھو، فرقت و ہجر میں مر جائے نہ بندہ دیکھو۔ اور کس طرح کرتے ہیں غم کا وہ مداوا دیکھو، کس طرح کرتے ہیں غم کا وہ مداوا دیکھو، کبھی طیبہ کو چلو چل کے مواجہ دیکھو۔ اور منعانی میں رال حق کا اٹھائیوں پردہ، منعانی میں رال حق کا اٹھائیوں پردہ، دیکھنے والوں یہی حق ہے جلوہ دیکھو۔ اور بڑھ کے سینے سے لگا لیتے ہیں ہر ایک، بڑھ کے سینے سے لگا لیتے ہیں ہر ایک کو حضور، بڑھ کے سینے سے لگا لیتے ہیں ہر ایک کو حضور، غمزدوں کا دریا کا تڑپنا دیکھو۔ اور محلی میں
नौनिहाली में इशारों पे मटकता था कमर, नौनिहाली में इशारों पे मटकता था कमर, नौजवानी में से तोड़ के जोड़ा देखो। और अब की उम्मीद कभी है, अब की उम्मीद कमाली ये कभी है हमको, अब की उम्मीद कमाली ये कभी है हमको, जल्द बुलवाएंगे सरकार मदीना देखो। यूसीआर के चेयरमैन डॉक्टर तारिक महमूद यहाँ मौजूद हैं, हम आपको शामिल हैं। अब हम गुजारिश करूँगी जनाब मकबूला शाह साहब से तशरीफ लाएं, उन्हें कलाम पेश करें। सिर्फ पूछिए कि जो लोग सरवर आलम से फैज़याब नहीं, जो लोग सरवर आलम से फैज़याब नहीं, सुकून कल्ब कहीं उनको दस्तयाब नहीं। जो लोग सरवर आलम से फैज़याब नहीं, सुकून कल्ब कहीं उनको दस्तयाब नहीं। वसा है नूरे रिसालत मेरी निगाहों में, वसा है नूरे रिसालत मेरी निगाहों में, मैं मुतमईन हूँ मुझे कोई इख्तिलाफ नहीं। जनाब मसीह साहब से मुकर किस्म की तशरीफ लाएं और हदिया नात पेश करें। महबरे जुलूसफा सल्ले अला सल्ले अला, महबरे जुलूसफा सल्ले अला सल्ले अला, है बीबे कुलिया सल्ले अला सल्ले अला। कादमे आखिर तमन्ना दिल की है मेरे यही, कादमे आखिर तमन्ना दिल की है मेरे यही, हो लबों पर बसरा सल्ले अला सल्ले अला। फिर देखें कि आए जब दस्ते नबी पर मौजज़ा ये भी हुआ, आए जब दस्ते नबी पर मौजज़ा ये भी हुआ, संग रेजों ने कहा सल्ले अला सल्ले अला। दस्ते नबी पर मौजज़ा ये भी हुआ, संग रेजों ने कहा सल्ले अला सल्ले अला। वो हरम में हाज़री को मैं यही कहता रहूँ, वो हरम में हाज़री तो मैं यही कहता रहूँ, देख कर गुंबद हरा सल्ले अला सल्ले अला। वो हरम में हाज़री तो मैं यही कहता रहूँ, देख कर गुंबद हरा सल्ले अला सल्ले अला। अर्श तक जाती है आवाज़ें दुरूद पाक की, अर्श तक जाती है आवाज़ें दुरूद पाक की, है ये मंशा खुदा सल्ले अला सल्ले अला। लगता है कि सामने रौज़ा था आबू में कहाँ दिल था सही, सामने रौज़ा था आबू में कहाँ दिल था सही, कह उठा पेशाब था सल्ले अला सल्ले अला। महबरे जुलूसफा सल्ले अला सल्ले अला, है हबीबे किबरिया सल्ले अला सल्ले अला। जनाब अदनान साहब से मुकर किस्म की तशरीफ लाएं। खैर का एक घर जिसमें है जन्नत, एक खैरुल निसा एक खैरुल बशर। खैर का एक घर जिसमें है जन्नत, एक खैरुल निसा एक खैरुल बशर। ऐसी पुत्र जहाँ में ना ऐसा फिगर, एक खैरुल निसा वो देखे आसमां और से एक नजर, नाश करता है वो अपनी चांद पर। देखे आसमां और से एक नजर, नाश करता है वो अपने चांद पर।
है हमारी जमीन पर तो दोनों का मन एक खैरुल निसार, एक खैरुल। और इनका जो हो गया खैर उसकी हुई, इनसे जो मिल गया खैर उसको मिली, इनका जो हो गया खैर उसकी हुई, इनसे जो मिल गया खैर उसको मिली, क्योंकि है दहर में खैर के दो ही दर, एक खैरुल निसार। मतलब पेश कर रहा हूँ कि कोई उसमें अमल को नहीं है मगर अश्र में फिर भी लगता है वो मोतबर, कोई उसमें अमल तो नहीं है मगर अश्र में फिर भी लगता है वो मोतबर, नाम लिखते हैं दो अक्स के कल्ब पर, एक खैरुल निसार, एक जनाब नसीम शेख साहब से मुर्तबा से तशरीफ। आकाए दो जहां की मोहब्बत से दोस्तों, आकाए दो जहां की मोहब्बत से दोस्तों, दिल का धड़कते रहना भी कार्य सवाल है, दिल का धड़कते रहना भी कार्य सवाल है। वो उनसे पहले रवा है, दुरूद उन पर सलाम, वो उनसे पहले रवा दवा है, दुरूद उन पर सलाम उन पर, जमीन जमा की जो कल को जहाँ है, दुरूद उन पर सलाम उन पर, जमीन जमा की जो कल पे जहाँ है, दुरूद उन पर सलाम उन पर, जमीन नहीं थी न आसमां था, न दश्तो सहरा न जमीन नहीं थी न आसमां था, न दश्तो सहरा न बहरो बर थे, मेरे नबी तब से ही आया है, दुरूद उन पर सलाम, मेरे नबी तब से ही आया है, दुरूद उन पर सलाम उन पर। और फिर देखिएगा कि बना रहे थे फरिश्ते आदम को चाक पर जब, तो तब से अब तक बना रहे थे फरिश्ते आदम को चाक पर, तो जब से अब तक वो नूर रब्बी में जाविदा है, दुरूद उन पर सलाम उन पर, वो नूर रब्बी में जाविदा है, दुरूद उन पर सलाम उन पर। जमीन पे आए तो लाए रहमत, जमीन पे आए तो लाए रहमत, फलक पे पहुंचे इमाम होकर, जमीन पे आए तो लाए रहमत, फलक पे पहुंचे इमाम होकर, वो रब के होने का एक निशान है, दुरूद उन पर सलाम, रब के होने। अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो जल्दी से जाके सब्सक्राइब का बटन दबा दो और बेल आइकन का बटन दबाना बिल्कुल भी मत भूलिए।